अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं ताहिर मलिक और एक इंटरेस्टिंग सवाल है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रंप हर रोज़ तकरीबन एक बात कर रहा है कि जनाब वो ईरानियों सुलह कर लो, एग्रीमेंट कर लो, हमारी शराइत मान लो, नहीं तो छोड़ेंगे नहीं, ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे। और दूसरी तरफ आज मैं सुन रहा था इस्माइल बकाई, उनके जो तर्जमान है ईरान वाले, वो कह रहे हैं ठीक है हम गौर फिक्र कर रहे हैं मगर हमें कोई जल्दी नहीं है, हमको जल्दी में। तो सवाल यहाँ से ये पैदा होता है कि ऐसी कौन सा प्रेशर है अमेरिकन प्रेसिडेंट पे या अमेरिका पे जिस वजह से वो चाह रहे हैं कि जल्द अज जल्द जो ये जो जंग है ये कोई तस्फीह हो जाए, कोई मुआहदा हो जाए, कोई सेटलमेंट हो जाए और ताकि ये जंग से वो निकल जाए। तो उसके दो तीन बड़ी बुनियादी उसकी रीज़न है जो इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे, सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे। एक तो है जी मिड टर्म इलेक्शन। अब मिड टर्म इलेक्शन क्या है? अमेरिका के सिस्टम में आप 6 साल के लिए वहाँ सेनेटर होते हैं, हर जो स्टेट है उसके 2 सेनेटर होते हैं, और जितने सेनेटर हैं 1/3, यानी कि अगर 100 सेनेटर हैं तो 33 समझ लें, 33 और 33, हर 2 साल के बाद 1/3 सेनेटर का जो ना वहाँ पे इलेक्शन होता है। तो 1/3 हर साल बदलते हैं, और ये 5 महीने के बाद नवंबर में ये मिड टर्म इलेक्शन आ रहे हैं, तो उसमें 1/3 तो आपके सेनेटर बदल जाएंगे। और दूसरी जो चीज़ है वो है अपना जिसको आप कांग्रेस बोलते हैं, जिस तरह हमारे कौमी असम्बली है वो अमेरिका का लोअर हाउस है जिसको आप अमेरिकन कांग्रेस बोल सकते हैं, और इस तरह हमारा भी अपर हाउस है जिसको हम सेनेट बोलते हैं। सेनेट तो मैंने आपको बता दी है, और जो लोअर हाउस है उसके जनाब 435 उसके मेंबरान होते हैं, जिसको आप यूँ समझ लें कि वो MNA होते हैं 435। ये 2 साल के लिए आते हैं और 2 साल में इलेक्शन होता है। अब मसला क्या है कि इस वक्त वहाँ पे जो प्रेजेंट सिचुएशन है ना, जो 5 महीने पहले है, इस वक्त 212 जो है ना वो डेमोक्रेट्स हैं और 220 जो है वो रिपब्लिकन है, यानी कि इनकी 5-6 की तादाद इनकी ज़्यादा है। तो अब सवाल ये है कि मिड टर्म इलेक्शन का स्यापा क्या है? स्यापा ये है कि अगर ये इलेक्शन हार जाता है, अगर रिपब्लिकन हार जाते हैं जो कि ट्रम्प की पार्टी है, तो इसका मतलब है कि जो कांग्रेस है जिसने लॉ मेकिंग करनी है वो इसको बड़ा टफ टाइम दे सकती है, वो ऐसे कवानीन बना सकती है जिससे इसको काम करने में मुश्किलात होंगी। दूसरा ये कि कांग्रेस के पास ये भी पावर होती है कि वो चैलेंज करती है, वो इन्वेस्टिगेट करती है इंतज़ामिया को, तो वो हर वक्त इंतज़ामिया को बुला सकते हैं। वो कांग्रेस चाहे तो पूछ सकती है भी जंग क्यों की है, कितने पैसे लगाए हैं। और वैसे भी एक अमेरिकन लॉ है कि आप 100 दिन से ज़्यादा अमेरिकन प्रेसिडेंट या इंतज़ामिया है वो जंग नहीं कर सकती। तो सबसे बड़ा जो मसला इस वक्त नज़र आ रहा है जो अमेरिकन प्रेसिडेंट के दिमाग में फंसा हुआ है वो ये है कि 4-5 महीने के बाद मिड टर्म इलेक्शन आ रहे हैं, और इस वक्त जो इसके साथ सोचने वाली चीज़ है, हालांकि ट्रम्प के बारे में बड़ा ख्याल था, बड़ा पॉपुलर है, लोगों में बड़ा मशहूर है, तो इस वक्त उसकी जितनी भी अमेरिकन सिस्टम में पॉपुलैरिटी है, जो अमेरिकन प्रेसिडेंट की शोहरत को देखा जाता है, वो सारी की सारी नेगेटिव आ रही है। इस वक्त जो रेटिंग है अमेरिका में आम तौर पे 50% लाइकनेस होती है, एवरेज जो बनती है। अमेरिकन प्रेसिडेंट को आधी आबादी कहती है ठीक काम कर रहा है, बड़ा बेहतर है, हमारे मुल्क के लिए अच्छा है, और ट्रम्प के बारे में इस वक्त 34 है, यानी कि ये हिस्टोरिक लो है। आम तौर पे ऐसे नहीं होता कि अमेरिकन प्रेसिडेंट की जो रेटिंग है वो 34% है, विच मीन्स कि 34% जो इस वक्त इसकी जो एवरेज बन रही है वो तकरीबन 34 से 40-45 के दरमियान ऊपर नीचे जा रहा है, ये 50 को भी टच नहीं कर पा रहा। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन बना हुआ है रिपब्लिकन पार्टी के लिए कि हमारा जो कैंडिडेट, हमारा प्रेसिडेंट सिटिंग है, पहले 2 साल में वो पॉपुलर ही नहीं हो सका, वो लोगों को वो खुशी नहीं कर सका, तो उसकी पॉपुलैरिटी का ये हाल है, तो आगे हमारे लिए क्या प्रॉब्लम होगा। और दूसरा जो ईरान की जंग है वो भी उसके लिए एक अजाब बनी हुई है। वो इस तरह बनी हुई है कि 37% लोग जो है ना वो इस हक में हैं, वो अमरीकी सदर के साथ हैं कि ठीक है हमें ये जंग लड़नी चाहिए, जबकि 61% जंग के ख़िलाफ़ है। 61% अमेरिकन का ख्याल है कि ये जंग की हमें ज़रूरत नहीं है, हम बिला वजह ये जंग कर रहे हैं। तो दोनों चीज़ें जो है ना वो उसकी पॉपुलैरिटी में और उसकी जो जंग करने का जो अमेरिकन इंतज़ामिया जो सदर ट्रंप है उसका जो फैसला उस पर असरअंदाज हो रहा है, उसके लिए अच्छा नहीं है, नेगेटिव है। और दूसरी जो चीज़ जो इससे भी ज़्यादा खा रही है इस वक्त अमेरिकन प्रेसिडेंट को या रिपब्लिकन हुकूमत को, वो है महंगाई। तकरीबन 50 सेंट एक समझ लें गैलन लीटर जो भी उनका उसमें उनका इजाफा हो गया, एवरेज है 50 सेंट से $1। तकरीबन जो फरवरी में $2-2.5 के करीब जो गैलन था वो इस वक्त $4-3.5 का, यानी कि $1, $1.25, $1.5 की एवरेज के साथ एक गैलन है वहाँ पे। अमेरिका में गैस को पेट्रोल को गैस बोलते हैं, वहाँ की जो गैस का रेट है वो तकरीबन इतना उसका $1 या $1.5 बढ़ गया। और आप ये ज़हन में रखें कि अमेरिका के जो फासले हैं बहुत ज़्यादा होते हैं, वहाँ जो गाड़ी है वो बड़ा एक इंटेग्रल पार्ट है, तो अगर पेट्रोल महंगा हो तो पेट्रोल के महंगा होने से उसकी जो ज़िंदगी के असर आते हैं वो बड़े नुमायाँ होते हैं। दूसरा एक और बड़ी चीज़ है जो अमेरिका में इस तरह नहीं थी पहले, खाने पीने की चीज़ें जो हैं, खुराक जिसको हम बोलते हैं, उसमें भी 2 से
5% کی مہنگائی ہو گئی ہے، اس افراط زر آنا شروع ہو گیا ہے۔ تو امریکن کلچر میں مہنگائی اس طرح کھانے پینے کی، دودھ، دہی، انڈے، ڈبل روٹی، اس طرح کی چیزوں کی بڑی کنسسٹنسی تھی۔ امریکہ میں 20 سال 25 سال چیزوں کی قیمتیں کھڑی رہتی تھیں۔ تو یہ پہلا ایک دوسرا عذاب آیا۔ تو اس آنے سے ایک عام جو ایوریج امریکن ہے وہ پریشان ہے، اس کی پیٹرول مہنگی ہو گئی، کھانا پینا مہنگا ہو گیا، کرایوں میں اضافہ ہو گیا، انکم کم ہو گئی، زندگی کا سٹریس آ گیا، تو ایک فرسٹریشن ہو گئی۔ تو یہ 3 چیزیں جو ہیں، مہنگائی لگا لیں نمبر 1، نمبر 2 آپ لگا لیں ایران کی جنگ، نمبر 3 جو پاپولیرٹی ہے، تو یہ تینوں چیزوں نے ہٹ کیا ٹرمپ کی پاپولیرٹی کو۔ تو اس کا مطلب ہے، اس لیے سب سے بڑا جو کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ وہ اس لیے ٹرمپ چاہ رہا ہے کہ کسی طرح سیٹلمنٹ ہو جائے، ایران سے یہ مسئلہ ختم ہو جائے، کیونکہ اسی کی وجہ سے جو تقریباً $67 کا جو بیرل تھا، جو راہ خام تیل جس کو ہم بولتے ہیں، جو اس وقت تقریباً 97 پہ چلا گیا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ایران کی جنگ تھی۔ تو امریکہ میں مہنگائی آ گئی اس جنگ سے۔ تو جو صدر ٹرمپ ہیں وہ اسی لیے بار بار کہتا ہے، ہر وقت کہتا ہے کہ یار معاہدہ کر لو، ختم کر لو، اور اس کے ذہن میں یہی شاید چیز ہے کہ مڈ ٹرم آنے سے پہلے کوئی نہ کوئی شکل بنا لے، تاکہ کل کو ووٹر کے پاس جائیں تو وہ جو مہنگائی کا بام نہ چلے، جنگ کا بام نہ چلے، پاپولیرٹی کا بام نہ چلے۔ 1/3 سینیٹر نئے آنے ہیں، پھر 435 میں نے جس طرح آپ کو بتایا ممبر آف کانگریس آنے ہیں۔ تو ایک بڑی میجر بات ہے، امریکہ میں ہر 2 سال کے بعد الیکشن ہوتے ہیں، 4 سال کے لیے امریکن پریزیڈنٹ آتا ہے، 6 سال کے لیے سینیٹر آتا ہے۔ یہ تو ایک بات ہے۔ اب سوال ہے کہ ایرانی کیوں اس کو ڈیلے کر رہے ہیں؟ اس سوال کا بھی جواب بنتا ہے امریکہ کا، تو میں نے آپ کو سوال کا جواب دے دیا کہ امریکہ میں چانسز سب سے زیادہ یہی ہے کہ اسی لیے امریکن پریزیڈنٹ جلدی میں کہ کسی طرح یہ جنگ ختم ہو، ایگریمنٹ ہو جائے۔ مگر جو امریکہ کی انسائیڈ ہے، ایران کی انسائیڈ ہے، وہ یہ ہے کہ 14-15 مئی کو امکانات ہیں کہ امریکن پریزیڈنٹ جو وہ چائنا کے دورے پہ ہوگا، اور ایرانی اس حوالے سے بڑا سمارٹ پلے کر رہے ہیں۔ وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ کرائسس جاری رہے، تاکہ اس امریکن پریزیڈنٹ کے آنے تک یہ جنگ جاری رہے، تاکہ امریکہ پہ چائنا سے بھی پریشر ہے۔ جب امریکن صدر وہاں پہ چین جائے تو چین کی حکومت کی طرف سے، چین کی حکمرانوں کی طرف سے ایران کے حوالے سے، اور ایران سے چائنا کے بڑے ہی کلوز ریلیشن ہے۔ ایران سب سے زیادہ فار دا لاسٹ 47 ایئر جس کو تیل بیچ رہا ہے وہ سب سے زیادہ چائنا، اور چائنا کی تقریباً $400 بلین کی انویسٹمنٹ ہے ایران کے اندر۔ بہت بڑا ان کا مالی اور انٹرسٹ ہے، ان کی ٹیکنالوجی کا انٹرسٹ ہے، ان کی انرجی کا کویشچن ہے، وہ ایران کے بغیر پورا نہیں ہوتا۔ اس لیے ایران کو پتہ ہے کہ ایران جو ہے وہ چائنا کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے، اور امریکی صدر جب چین میں جائے گا تو وہاں سے بھی پریشر آ سکتا ہے۔ تو ایران کے جو ریزنز بن رہی ہیں اس کو ڈیلے کرنے کی، وہ بڑی سمپل ہے۔ وہ چاہ رہے ہیں کہ 1-2 ہفتے میں ہم کیوں ایگریمنٹ کریں، یا ہم سیٹل ڈاؤن کیوں کریں؟ امریکہ پہ ساری دنیا سے پریشر آ رہا ہے، یورپ سے پریشر آ رہا ہے، مڈل ایسٹ سے پریشر آ رہا ہے، ویسٹ ایشیا سے آ رہا ہے، افریقہ سے آ رہا ہے، مڈل ایسٹ سے آ رہا ہے، فار ایسٹ سے آ رہا ہے۔ ساری دنیا اس کے خلاف ہے کہ اس جنگ نے دنیا میں مہنگائی لے کے آئی ہے۔ تو امریکہ پہ پہلے بڑا پریشر ہے، اور اس کے ساتھ یہ فردر انٹرنل پریشر آنا شروع ہو گیا۔ اسی لیے چائنا کی اور جو امریکن پریزیڈنٹ کی ملاقات ہوگی، ایران کے حق میں یہی ہے کہ اس ملاقات میں یہ جنگ کا ایشو آئے، اور تاکہ امریکہ پہ مزید پریشر آئے۔ تو یہ ایک چھوٹا سا ریویو تھا جس سے ہمیں سمجھنے میں مدد مل سکتی ہے کہ کیوں امریکن پریزیڈنٹ بار بار ہر روز ہی ایک دفعہ ساتھ ڈنڈا سوٹا چلاتا ہے، ساتھ ڈراتا ہے، ساتھ کہتا ہے نہیں معاہدہ ہونے والا ہے، جلدی ہونے والا ہے، سیٹلمنٹ ہونے والی ہے۔ اور پکی بات ہے، جب بھی وہ بات کرتا ہے پاکستان کے فیلڈ مارشل کی بھی تعریف کرتا ہے، پاکستان کے پرائم منسٹر کی بھی تعریف کرتا ہے، پاکستان کی قوم کی بھی تعریف کرتا ہے، کیونکہ یہ فیکٹر ساری دنیا کو پتہ ہے کہ بیک ڈور جو ڈپلومیسی ہے دیٹ از اسٹل آن۔ پاکستان ابھی بھی امریکہ اور چائنا کے درمیان یہ معاہدہ کرانے کی پوری کوشش کر رہا ہے، اور یہ جو پیغامات کا جو ایکسچینج جاری ہے، گو کہ وہ میڈیا میں ہر چیز نہیں آ رہی، مگر یہ فیکٹ ہے کہ پاکستان بھرپور طریقے سے کام کر رہا ہے، اور امکانات یہی ہیں کہ یہ جلد از جلد ہو سکتا ہے 1-2 ہفتے میں یہ معاہدہ بھی ہو جائے۔